बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान एंड इस्लाम चैनल को देखने वाले तमाम मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, हमेशा की तरह आज भी हम आपके लिए एक सच्चा वाक़या लेकर आए हैं और उम्मीद करते हैं कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। ज़िना से बचने वाले एक बुज़ुर्ग का सबक आमूज़ वाक़या। हज़रत इब्न अब्बास रहमतुल्लाह अलैह हज़रत काब बिन अहबार रहमतुल्लाह अलैह से नकल करते हैं कि उन्होंने बताया कि बनी इसराइल में एक सदीक अव्वल दर्जे का वली था जो इबादत में मुनफरिद मकाम रखता था। ये एक अरसे तक अपनी खानकाह में इबादत करता रहा। इसके पास रोज़ाना सुबह व शाम बादशाह वक्त हाज़िरी देता था और इससे पूछा करता था कि आपकी कोई ज़रूरत है, तो वो जवाब देता, अल्लाह मेरी ज़रूरत को खूब जानता है। अल्लाह ताला ने इस आबिद की खानकाह पर अंगूर की एक बेल उगा दी थी जो हर रोज़ एक अंगूर उठाती थी। जब इस आबिद को प्यास लगती तो वो अपना हाथ आगे बढ़ाता तो पानी उबल पड़ता था और ये इस पानी को पीकर प्यास बुझा लेता था। इस तरह एक तवील अरसा गुजर गया। एक मर्तबा इस आबिद के पास मगरिब के वक्त एक औरत गुजरी जो निहायत हसीन व जमील थी। इस औरत ने पुकार कर कहा, ए अल्लाह के बंदे। तो इस बुजुर्ग आबिद ने कहा, लब्बैक। ये सुनकर वो औरत कहने लगी, क्या तुम्हें तुम्हारा रब देख रहा है? उसने फरमाया कि वो अल्लाह एक है, कहार है, हय्यू कय्यूम है, दिलों के इसरार से वाकिफ़ है और जो कब्रों में है इनका उठाने वाला है। औरत ये सुनकर कहने लगी, मुझसे मेरा शौहर दूर है, इसलिए मुझे एक रात के लिए अपने पास ठिकाना दे दो। बुजुर्ग ने सुनकर इस औरत से कहा कि ऊपर आ जाओ। बस वो औरत ऊपर चढ़ गई और इस बुजुर्ग की खानकाह में पहुंच गई। वहां पहुंचने के साथ ही इस औरत ने अपने जिस्म से कपड़े उतार फेंके। वो नंगी खड़ी हो गई और इस आबिद के सामने अपना नंगा बदन जाहिर कर दिया। ये मंजर देखकर इस बुजुर्ग ने अपनी आंखें बंद कर लीं और फरमाया, तू तबाह हो जाए, अपने आप को ढांप ले। ये सुनकर इस औरत ने जवाब दिया, तेरा क्या जाता है, अगर तू आज रात मुझसे फ़ायदा उठा ले। तो बुजुर्ग ने सुनकर अपने नफ्स से मुखातिब होकर कहा, ये नफ्स तू क्या कहता है? नफ्स कहने लगा, अल्लाह की कसम मैं तो फ़ायदा उठाऊंगा। ये सुनकर बुजुर्ग नफ्स से मुखातिब होकर कहने लगा, तू तबाह हो जाए, क्या तू गंधक के दोज़ख के कपड़े मांगता है, आग के पाट मांगता है, मेरी अरसे की इबादत ज़ाय करना चाहता है? फिर कहने लगा, हर ज़ानी की बख्शिश नहीं और इसका अजाब मिटने को नहीं। मैं डरता हूँ कि अल्लाह ताला तुझ पर ऐसा नाराज़ हो कि फिर कभी राज़ी ना हो। लेकिन इस बुज़ुर्ग के नफ्स ने इसको इस औरत के मुतालिक खूब बहकाया। तो बुजुर्ग ने नफ्स से मुखातिब होकर कहा, मैं तेरे सामने दुनिया की छोटी आग पेश करता हूँ, अगर तू इसको बर्दाश्त कर गया तो इस रात इस लड़की से नफ़ा हासिल कर लूँगा। हज़रत काब बिन अहबार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि इस बुज़ुर्ग ने यह कहने के बाद दिए चराग को तेल से भर दिया और बत्ती को मोटा कर दिया। इस मंज़र को वो औरत भी देख रही थी और इस बुज़ुर्ग की अपने नफ्स से गुफ्तगू भी सुन रही थी। फिर इस बुज़ुर्ग ने चिराग को जलाने के बाद अपना हाथ इस जलती बत्ती पर रख दिया। ये बत्ती जल रही थी लेकिन इस बुज़ुर्ग के हाथों को नहीं जलाती थी। ये देखकर बुज़ुर्ग चीख कर कहने लगे, तुझे क्या हुआ, जलाती क्यों नहीं? तो वो बत्ती इसका अंगूठा खा गई, यानी जल गया। फिर इसकी उंगलियां खा गई, फिर इसका हाथ खा गई। ये मंजर देखकर इस औरत ने ज़ोरदार चीख मारी और दुनिया से कूच कर गई। फिर इस बुज़ुर्ग ने इस औरत के जिस्म को इसके कपड़ों से ढांप दिया। जब सुबह हुई तो अबलीस लाइन ने चीख कर कहा, ए लोगो, फ़लाँ बेटी से फ़लाँ आबिद शख्स ने ज़िना किया है और ज़िना करने के बाद इसको कत्ल कर दिया है। चुनाचे जब ये खबर बादशाह तक पहुंची तो बादशाह अपने लश्कर और रियाया के साथ सवार हुआ और इबादत खाने तक पहुंच गया जहां वो राहिब इबादत किया करता था। वहां पहुंचकर बादशाह ज़ोर से चीखा तो आबिद ने इसको जवाब दिया। बादशाह ने आबिद से पूछा कि फ़लाँ की बेटी कहाँ है? आबिद ने कहा, यहीं है, मेरे पास मौजूद है। बादशाह ये सुनकर आबिद से कहने लगा, इसको कहो कि वो मेरे पास आए। बुजुर्ग ने कहा, वो मर चुकी है। ये सुनकर बादशाह कहने लगा, चूँकि वो ज़िना के लिए रजामंद नहीं हुई,
حتیٰ کہ تو نے ایک جان کو قتل کر دیا جس کو اللہ تعالیٰ نے حرام قرار دیا ہے۔ پھر بادشاہ نے غضبناک ہو کر اس عبادت خانے کو گرا دیا اور عابد کی گردن میں زنجیر ڈالی اور اسے گھسیٹنے لگا اور عورت کی لاش کو وہاں سے اٹھا دیا اور اس عبادت خانے کو گرا دیا۔ اس وقت کے لوگوں کا دستور تھا کہ زانی کو آرے کے ساتھ چیر دیا کرتے تھے۔ عابد کا ہاتھ جو رات کے واقعے میں جل گیا تھا، اسے عابد نے ہاتھ کی آستینوں میں چھپایا ہوا تھا اور وہ عابد واقعے کی حقیقت کسی کو نہیں بتا رہا تھا۔ چنانچہ آرے کو عابد کے سر پر رکھا اور جلادوں کو حکم دیا گیا کہ آرا چلا دو۔ چنانچہ حکم ملتے ہی جلادوں نے تعمیل کی اور آرا چلا دیا گیا۔ جب آرا عابد کے دماغ تک پہنچا تو اس کی آہ نکل گئی۔ اللہ تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کی طرف وحی نازل فرمائی کہ اس کو کہو کچھ نہ بولو، میں تیرا صبر دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس کے صدمے نے میرے عرش برداروں کو، میرے آسمانوں کے مکینوں کو رلا دیا ہے۔ مجھے میرے غلبے اور جلال کی قسم، اگر اس عابد نے دوسری مرتبہ آواز نکالی تو میں آسمانوں کو زمین پر گرا دوں گا۔ چنانچہ اس عابد نے دوسری مرتبہ آہ نہیں نکالی اور نہ کوئی بات بتائی، حتیٰ کہ اس حالت میں اس کا انتقال ہو گیا رحمت اللہ علیہ۔ چنانچہ جب وہ فوت ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے اس مردہ عورت میں روح ڈالی جو عابد کا عمل دیکھ کر دنیا سے کوچ کر گئی تھی۔ تو عورت نے لوگوں سے مخاطب ہو کر کہا، اللہ کی قسم، یہ مظلوم ہو کر فوت ہوا ہے، اس نے زنا نہیں کیا تھا اور میں ابھی تک کنواری ہوں۔ اس کے بعد اس عورت نے گزشتہ رات کا سارا واقعہ لوگوں کے سامنے نقل کیا۔ تو یہ سن کر جب لوگوں نے اس کا ہاتھ نکالا تو جیسا لڑکی نے بتایا تھا ویسے ہی جلا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر لوگ کہنے لگے کہ اگر ہمیں علم ہوتا کہ اصل حقیقت کیا ہے تو ہم کبھی بھی اس کے جسم کو نہ چیرتے۔ عابد دو ٹکڑے ہو کر زمین پر گر پڑا اور لڑکی بھی جیسے پہلے مردہ تھی ویسے ہی ہو گئی۔ پھر ان دونوں کو دفنانے کے لیے قبریں کھود دی گئیں تو اس میں کستوری، عنبر اور کافور کی خوشبوئیں مہک رہی تھی۔ اور پھر ان کا جنازہ پڑھنے کے لیے ان کی میتوں کو لایا گیا تو ان کو آسمان سے کسی نے منادی کی، ترجمہ: صبر کرو یہاں تک کہ فرشتے ان کا جنازہ پڑھ لیں۔ اس کے بعد لوگوں نے ان کا جنازہ پڑھا اور دفن کر دیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے ان کی قبر پر چنبیلی کو اگایا اور لوگوں نے ان کی قبر پر تختہ دیکھا جس پر لکھا ہوا تھا کہ شروع اللہ تعالیٰ کے نام سے جو بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔ اللہ عز و جل کی طرف سے اپنے بندہ اور اپنے ولی دوست کی طرف سے میں نے اپنے عرش کے نیچے ایک منبر لگایا اور فرشتوں کو گواہ بنایا کہ میں نے جنت الفردوس کی 50,000 عورتوں سے اس ولی کا نکاح کیا اور میں اپنے فرمانبرداروں اور مقربین کو ایسے انعام و کرام سے نوازتا ہوں۔ سبحان اللہ۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔